शहबाज शरीफ को कह रहे थे कि जी ये आपका विजन है, और केड़ा विजन थे, मतलब जिस मतलब ठीक टुरे नहीं जाता, वो बैठ नहीं सकता बेचारा सीधा। ये आपका विजन है, केड़ा विजन है? उसका विजन महंगाई है। कोई जलील होता है या मैच हारता है, फलाना टीवी तोड़ देते हैं, नहीं तो फुदकना शुरू कर देते, नहीं, इत्तेदाल के साथ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सबसे पहले तो बहुत दिनों के बाद एक अच्छी खबर है, हम वतनों को मुबारक हो। जो स्याही पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान के मुंह पे मली थी, थोपी थी, वो हमारे एक नौजवान नरशद नदीम ने, मियां चन्नू का रहने वाला एक मिडिल क्लास का नौजवान, उसने वो स्याही धोई है और पाकिस्तान का एक बेहतर खूबसूरत चेहरा दुनिया के सामने आया है। और चमचे कड़चे मैं सुन रहा था किसी को, वो शहबाज शरीफ को कह रहे थे कि जी ये आपका विजन है, और केड़ा विजन? उसकी मेहनत है। ISPR के जो जनरल हैं उन्होंने को बात करते हुए कहा कि ये इनफरादी कोशिश, ये है कॉम्प्लीमेंट, खराज तहसीन अपने एक बच्चे को, अपने एक नौजवान को, ये खराज तहसीन थे, मतलब जिस मतलब ठीक टुरे नहीं जाता, वो बैठ नहीं सकता बेचारा सीधा। ये आपका विजन है, केड़ा विजन है? उसका विजन महंगाई है, लॉ एंड ऑर्डर की तबाही है। सो एवं चमचागिरी। लेकिन एक बात है कि जैसे हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं वो हमें करना चाहिए, लेकिन एक बात याद रखें, हम कौमों की जो मैराथन रेस है उसमें बहुत पीछे रह गए। हमारे असली मसाइल ये हैं कि हमें तालीम में, अवाम की सेहत में, लॉ एंड ऑर्डर में, इंसाफ में, अदालती इंसाफ, इक्तसादी इंसाफ, बेरोजगारी का खात्मा, ये वो मेडल्स हैं जो हमारे सीने पे होंगे तो वो जचेंगे। इस वक्त ये बिल्कुल इसी तरह है कि किसी भूखे नंगे खानदान की एक आध कोई उसका कोई लॉटरी निकल आए। तो जिन चीजों पे हमें असल में फख्र होना चाहिए वो कुछ और है। अपनी प्रायोरिटीज कंफ्यूज ना करें, हम एबनॉर्मल से लोग हैं। जाहिर है मैं अपनी बात कर रहा हूं, लोगों में शामिल। कोई जलील होता है या मैच हारता है, फलाना टीवी तोड़ देते हैं, नहीं तो फुदकना शुरू कर देते, नहीं, इत्तेदाल के साथ। इस नौजवान की कदर करें, इज्जत करें, हौसला बढ़ाएं, जो कुछ भी हो सकता है वो सामना करें। तो और एक बात याद रखें, कौमों का एक मैदान होता है खेल का मैदान। हेल्दी बॉडी हेल्दी माइंड पैदा करती है, और जाहिर है स्पोर्ट्स की एक अपनी दुनिया है, उसकी मेहनत है। ISPR के जो जनरल हैं उन्होंने को बात करते हुए कहा कि ये इनफरादी कोशिश, ये है कॉम्प्लीमेंट, खराज तहसीन अपने एक बच्चे को, अपने एक नौजवान को, ये खराज तहसीन थे, मतलब जिस मतलब ठीक टुरे नहीं जाता, वो बैठ नहीं सकता बेचारा सीधा। ये आपका विजन है, केड़ा विजन है? उसका विजन महंगाई है, लॉ एंड ऑर्डर की तबाही है। सो एवं चमचागिरी। लेकिन एक बात है कि जैसे हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं वो हमें करना चाहिए, लेकिन एक बात याद रखें, हम कौमों की जो मैराथन रेस है उसमें बहुत पीछे रह गए। हमारे असली मसाइल ये हैं कि हमें तालीम में, अवाम की सेहत में, लॉ एंड ऑर्डर में, इंसाफ में, अदालती इंसाफ, इक्तसादी इंसाफ, बेरोजगारी का खात्मा, ये वो मेडल्स हैं जो हमारे सीने पे होंगे तो वो जचेंगे। इस वक्त ये बिल्कुल इसी तरह है कि किसी भूखे नंगे खानदान की एक आध कोई उसका कोई लॉटरी निकल आए। तो जिन चीजों पे हमें असल में फख्र होना चाहिए वो कुछ और है। अपनी प्रायोरिटीज कंफ्यूज ना करें, हम एबनॉर्मल से लोग हैं। जाहिर है मैं अपनी बात कर रहा हूं, लोगों में शामिल। कोई जलील होता है या मैच हारता है, फलाना टीवी तोड़ देते हैं, नहीं तो फुदकना शुरू कर देते, नहीं, इत्तेदाल के साथ। इस नौजवान की कदर करें, इज्जत करें, हौसला बढ़ाएं, जो कुछ भी हो सकता है वो सामना करें। तो और एक बात याद रखें, कौमों का एक मैदान होता है खेल का मैदान। हेल्दी बॉडी हेल्दी माइंड पैदा करती है,
اور ظاہر ہے سپورٹس کی ایک اپنی دنیا ہے. پارا لا اینڈ آرڈر کی تباہی ہے. سو اہم ہی چمچا گیری. لیکن ایک بات ہے کہ جیسے ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، ہم قوموں کی جو میراتھن ریس ہیں اس میں بہت پیچھے رہ گئے. ہمارے اصل مسائل یہ ہیں کہ ہمیں تعلیم میں، عوام کی صحت میں، لا اینڈ آرڈر میں، انصاف میں، عدالتی انصاف، اقتصادی انصاف، بے روزگاری کا خاتمہ، یہ وہ میڈلز ہیں جو ہمارے سینے پہ ہوں گے تو وہ جچیں گے. اس وقت یہ بالکل اسی طرح ہے کہ کسی بھوکے ننگے خاندان کی ایک آدھ کوئی اس کا کوئی لاٹری نکل آئے. تو جن چیزوں پہ ہمیں اصل میں فخر ہونا چاہیے وہ کچھ اور ہیں. اپنی پریورٹیز کنفیوز نہ کریں. ہم ایب نارمل سے لوگ ہیں. ظاہر ہے میں اپنی بات کر رہا ہوں، لوگوں میں شامل ہیں. کوئی ذلیل ہوتا ہے یا میچ ہارتا ہے، فلانا ٹی وی توڑ دیتے ہیں، نہیں تو خودکنا شروع کر دیتے. نہیں، اعتدال کے ساتھ اس نوجوان کی قدر کریں، عزت کریں، حوصلہ بڑھائیں، جو کچھ بھی ہو سکتا ہے وہ سامنا کریں. تو اور ایک بات یاد رکھیں، قوموں کا ایک میدان ہوتا ہے کھیل کا میدان. ہیلدی باڈی ہیلدی مائنڈ پیدا کرتی ہے. اور ظاہر ہے سپورٹس کی ایک اپنی دنیا ہے. پارا لا اینڈ آرڈر کی تباہی ہے. سو اہم ہی چمچا گیری. لیکن ایک بات ہے کہ جیسے ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، ہم قوموں کی جو میراتھن ریس ہیں اس میں بہت پیچھے رہ گئے. ہمارے اصل مسائل یہ ہیں کہ ہمیں تعلیم میں، عوام کی صحت میں، لا اینڈ آرڈر میں، انصاف میں، عدالتی انصاف، اقتصادی انصاف، بے روزگاری کا خاتمہ، یہ وہ میڈلز ہیں جو ہمارے سینے پہ ہوں گے تو وہ جچیں گے. اس وقت یہ بالکل اسی طرح ہے کہ کسی بھوکے ننگے خاندان کی ایک آدھ کوئی اس کا کوئی لاٹری نکل آئے. تو جن چیزوں پہ ہمیں اصل میں فخر ہونا چاہیے وہ کچھ اور ہیں. اپنی پریورٹیز کنفیوز نہ کریں. ہم ایب نارمل سے لوگ ہیں. ظاہر ہے میں اپنی بات کر رہا ہوں، لوگوں میں شامل ہیں. لا اینڈ آرڈر کی تباہی ہے. سو اہم ہی چمچا گیری. لیکن ایک بات ہے کہ جیسے ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، ہم قوموں کی جو میراتھن ریس ہیں اس میں بہت پیچھے رہ گئے. ہمارے اصل مسائل یہ ہیں کہ ہمیں تعلیم میں، عوام کی صحت میں، لا اینڈ آرڈر میں، انصاف میں، عدالتی انصاف، اقتصادی انصاف، بے روزگاری کا خاتمہ، یہ وہ میڈلز ہیں جو ہمارے سینے پہ ہوں گے تو وہ جچیں گے. اس وقت یہ بالکل اسی طرح ہے کہ کسی بھوکے ننگے خاندان کی ایک آدھ کوئی اس کا کوئی لاٹری نکل آئے. تو جن چیزوں پہ ہمیں اصل میں فخر ہونا چاہیے وہ کچھ اور ہیں. اپنی پریورٹیز کنفیوز نہ کریں. ہم ایب نارمل سے لوگ ہیں. ظاہر ہے میں اپنی بات کر رہا ہوں، لوگوں میں شامل ہیں.